नाज़रीन, ड्रामा सीरियल ऐश के जुनून की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। एमन जैसे ही घर पहुंचती है, उसकी नजर शहरोज पर पड़ती है। उसकी आंखों के सामने फौरन उस वाकये की फिल्म चलने लगती है। ये तो वही है जिसने मुझे मारने की कोशिश की थी। एमन कहती है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? पहले तुमने मुझे मारने की कोशिश की और अब रहम को। कौन हो तुम? बताओ क्या चाहते हो? शहरोज फौरन एमन का मुंह दबोच लेता है। खबरदार, अगर तुमने एक लफ्ज भी अपनी जुबान से निकाला तो पहले तो बच गई थी, मगर अब नहीं बचोगी। तुम्हारे साथ साथ तुम्हारा शौहर भी मर जाएगा। तुम खुद सोचो, जो यहाँ तक पहुंच सकता है वो तुम्हारे शौहर के पास भी तो पहुंच सकता है। एमन कहती है, क्या चाहते हो तुम? क्या दुश्मनी है तुम्हारी हमसे? शहरोज कहता है, तुम्हें खामोश रहना होगा, अपनी जुबान बंद रखनी होगी। तुम्हें अपना शौहर अजीज है ना? एमन हाँ में सर हिलाती है। तुम राहिम को तो कुछ नहीं कहोगे? शहरोज कहता नहीं, मगर तब तक जब तक तुम अपनी जुबान नहीं खोलोगी। शहरोज एमन को छोड़ देता है, अपने भाई की तस्वीर देखता है। सॉरी भाई, ये सब करना मजबूरी थी। आप तो जानते हैं कि मैं आपसे कितनी मोहब्बत करता हूँ। काश मुझसे वो गलती ना होती, ये लड़की हमारे दरमियान ना आती। आफिया भी शहरोज के पास आती है। बेवकूफ तो नहीं हो गए जो एमन के सामने बार बार आ रहे हो? अगर उसने तुम्हें देखकर पहचान लिया और जुबान खोल दी। शहरोज मुस्कुराता है, अब ऐसा कुछ नहीं होगा मॉम, एमन किसी को कुछ नहीं बताएगी। आफिया कहती है, क्या मतलब है तुम्हारा? क्या किया है तुमने उसके साथ? शहरोज कहता है, मैंने उसकी जान मांग ली है, जो उसे कबूल नहीं, सो हमारा सौदा हो गया। अब ये राज हमेशा राज ही रहेगा। आफिया सर पकड़कर बैठ जाती है। तुम इस लड़की को नहीं जानते? शहरोज कहता है, ये लड़की मुझे नहीं जानती कि मैं इसके साथ क्या कर सकता हूँ। दूसरा मौका नहीं दूंगा, बल्कि मैं तो कहता हूँ मॉम, हमारे पास बहुत अच्छा मौका है इसे खत्म कर देने का। राहिम भाई तो हॉस्पिटल में है, उनको होश भी नहीं। आफिया कहती है, ऐसा भूल कर भी मत सोचना, अगर इसे कुछ हो गया तो कुछ नहीं बचेगा। बस मैंने फैसला कर लिया है, तुम यहाँ नहीं रहोगे, वापस जाओगे। शहरोज कहता है, मैं वापस जाने के लिए नहीं आया, डैड के बिजनेस को संभालने आया हूँ। हमारी साख काफी गिर चुकी है, अब देखिएगा मेरी वजह से हमारा कारोबार एक बार फिर चमकेगा। डैड मेरी कामयाबी को देखकर राहिम भाई की कामयाबी को भूल जाएंगे। मैं जुल्फकार अंकल के पास गया था, उन्होंने जितनी भी रिस्ट्रिक्शंस लगवाई हैं वो हटवाने पर राजी हो गए हैं। हमारा मेन क्राइसिस वहीं से शुरू होता है। बस माहिन को राहिम चाहिए और हम दोनों माँ बेटा मिलकर उस लड़की को राहिम भाई की जिंदगी से बाहर निकाल कर फेंक देंगे। बताइए, ऐसा है मेरा प्लान। आफिया कहती है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, क्या करते फिर रहे हो तुम? पता नहीं ये कैसे होगा। शहरोज माहिन को कॉल करता है। ये लड़की भाई और आपकी जिंदगी में एक हादसे के नतीजे में आई है। भाई को इससे ज्यादा प्यार तो होगा नहीं, वो तो इस हादसे की वजह से भाई ने से रस खाकर शादी कर ली थी। माहिन कहती है, शहरोज तुम कहना क्या चाहते हो? शहरोज कहता है, मैं तो आपको और भाई को एक साथ देखना चाहता हूँ। ये लड़की भाई के काबिल है ही नहीं, जब से आई है हर रोज एक नई मुसीबत आती है। अगर हम सब मिलकर इस लड़की को भाई की जिंदगी से निकाल दें तो फिर आपको और भाई को एक होने से कोई नहीं रोक सकता। आपको यकीन तो है ना कि भाई गलत नहीं थे, आप उनसे और वो आपसे मोहब्बत करते हैं। किसी के हादसाती तौर पर बीच में आने से बचपन की मोहब्बत तो खत्म नहीं हो जाती। बस अब जितना जल्दी हो सके जुल्फकार अंकल को कहकर हमारे नए प्रोजेक्ट पर लगी तमाम रिस्ट्रिक्शंस हटवा दें। माहिन कहती है, जो तुम कह रहे हो क्या ऐसा मुमकिन है? शहरोज कहता है, क्यों नहीं, मॉम ने अभी तक इस लड़की को कबूल नहीं किया। और डैड तो तुम्हें अपनी बेटी समझते हैं ना? माहिन अपने बाप को कहती है, डैड सब गलतफहमियां दूर हो चुकी हैं, हमने राहिम को समझने में गलती की। हमारी वजह से अली नवाज अंकल के बिजनेस को काफी नुकसान पहुंच चुका है। हमारी वजह से जो भी रिस्ट्रिक्शंस लगी हैं प्लीज उनको हटवा दें। मेरे जुल्फकार कहता है, हाँ मैंने गलत किया है। अब जब सब कुछ सामने आ चुका है तो बात खत्म हो जानी चाहिए, मगर इस सब के बीच में हमारी परसों की दोस्ती खत्म हो गई। माहिन कहती है, ये दोस्ती दोबारा भी कायम हो सकती है डैड, मैं और राहिम दोबारा एक हो सकते हैं। राहिम का और उस लड़की का रिश्ता एक हादसा है और हादसों में बने रिश्ते ज्यादा देर कायम नहीं रहते, क्योंकि उनमें मोहब्बत नहीं होती। मुझे यकीन है कि राहिम आज भी मुझसे मोहब्बत करता है,
اگر وہ لڑکی راہم کی زندگی سے نکل جائے میں اور راہم دوبارہ ایک ہو سکتے ہیں۔ پھر ذوالفقار کہتا ہے بعض رشتے کچے دھاگے کی طرح ہوتے ہیں، ایک بار ٹوٹ جائیں دوبارہ جڑنا ناممکن ہوتا ہے۔ ماہین کہتی ہے ڈیڈ میں ناممکن کو ممکن بنا دوں گی، راہم سے معافی مانگ لوں گی، مجھے یقین ہے کہ وہ مجھے معاف کر دے گا۔ ادھر ایمن کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ راہم میں بول رہی ہوں اور تم خاموش ہو، مجھے اس طرح خاموش پڑے ہوئے تم اچھے نہیں لگ رہے، تم ایک بار ٹھیک ہو جاؤ، تم بولو گے تو میں سنوں گی۔ راہم تم نے مجھے سکھایا ہے کہ محبت کیسے کی جاتی ہے، میری زندگی اتنی اہم نہیں جتنی تمہاری زندگی اہم ہے، کاش گولی مجھے لگ جاتی، آج تم اس حال میں تو نہ ہوتے۔ اتنی بدقسمت ہوں میں، مجھے اپنی بے گناہی کا یقین دلاتے رہے اور میں ماننے سے انکار کرتی رہی، تم مجھ پر اور میرے گھر والوں پر احسان کرتے رہے اور میں احسان فراموش بنی رہی۔ زندگی بھی تمہاری دین ہے، میرا دل صرف تمہارے لیے دھڑکتا ہے، تم آنکھیں کھولو، میں اپنی محبت کا اعتراف کرنا چاہتی ہوں۔ ایمن راہم کے ہاتھوں کو چوم رہی تھی، اتنے میں شہروز راہم کے کمرے میں آتا ہے۔ ایمن شہروز کو دیکھ کر گھبرا جاتی ہے۔ شہروز کہتا ہے گھبرائے نہیں، میں تمہارے راہم کو کچھ نہیں کہوں گا تب تک جب تک تم اپنی زبان بند رکھو گی، بتاؤ اپنے وعدے پر قائم ہونا۔ ایمن ہاں میں سر ہلاتی ہے، میں کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گی، میرے راہم کو کچھ نہیں کہو گے۔ نواز جیسے ہی آفس جاتا ہے اسے پتہ لگتا ہے شہروز نے بزنس میں کمال کامیابیاں حاصل کی ہیں، گرتی ہوئی ساکھ کو ایک دم پٹڑی پر چڑھا دیا ہے۔ نواز کہتا ہے مجھے بھی تو پتہ لگے شہروز نے آنن فانن ایسا کیا جادو کر دیا ہے کہ ہمارے انویسٹر دوبارہ سے ہمارے ساتھ بزنس کرنے پر راضی ہو گئے۔ مینیجر کہتا ہے سر یہ تو آپ کو شہروز صاحب ہی بتائیں گے۔ جیسے ہی شہروز آفس پہنچتا ہے نواز کہتا ہے بھائی تم نے تو کمال کر دیا، کیا پڑھ کر پھونکا ہے، ایک ہی رات میں ہمارے شہر دوبارہ سے آسمان کی بلندیوں کو چھونے لگے ہیں۔ شہروز کہتا ہے ڈیڈ میں آپ کا بیٹا ہوں، بزنس میرے خون میں شامل ہے، بس ہمارے جو انویسٹر تھے تھوڑا اعتماد کھو چکے تھے، انہیں دوبارہ سے اعتماد دیا ہے، سو رزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ نواز بہت خوش تھا، اگر عافیہ کو سمجھ آ رہی تھی کہ شہروز نے کیا کیا ہے۔ نواز کہتا ہے لگتا ہے اب مجھے ریٹائرمنٹ لے لینی چاہیے، میرے دونوں بیٹے میرے بزنس کو اچھی طرح سمجھتے ہیں، بس راہم ٹھیک ہو کر بزنس کو ایک بار پھر سنبھال لے، مجھے پوری امید ہے راہم بہت جلد پہلے جیسا ہو جائے گا۔ بہت خوش قسمت ہے اسے ایمن جیسی بیوی ملی ہے، ایسی بیویاں قسمت والوں کو ملتی ہیں۔ ایمن نے راہم کی دیکھ بھال میں دن رات ایک کر دیا، وہ لڑکی کئی راتوں تک سوئی نہیں، نہ اس نے اپنی صحت کی پرواہ کی۔ عافیہ کے سینے پر چھریاں چل رہی تھی، شہروز اندر ہی اندر غصے سے پل کھا رہا تھا، کہیں ڈیڈ میرے سارے پلان پر پانی نہ پھیر دیں۔ ڈرامہ اے عشق کے جنون میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔